न मिटी थी ना मिटी है, ना मिटेगी उर्दू। चाहने वालों के होठों पे रहेगी उर्दू। न मिटी थी ना मिटी है, ना मिटेगी उर्दू। जिस तरह भी रहे इसको तो यहीं रहना है। हमको उर्दू के हरीफों से यही कहना है। अपनी तहजीब को संसार में रुसवा ना करो, यानी उर्दू को मिटाने का इरादा ना करो। अपनी पगड़ी को उछाला नहीं जाता लोगों, घर से बेटी को निकाला नहीं जाता लोगों। मिटी थी ना मिटी है, ना मिटेगी उर्दू। हम उर्दू का मुशायरा तो पढ़ते हैं और कभी कभी हमें उर्दू का एक लफ्ज़ भी बैनर पे नहीं मिलता लिखा हुआ, तो ये हमारे लिए बेपना अफसोस की बात होती है। अगर उर्दू का मुशायरा कर रहे हैं तो हम सिर्फ महफ़िल मुशायरा भी हम उर्दू में नहीं लिख सकते हैं। कभी कभी आज बहुत अफसोस होता है, बहुत सी जगहों पर लोग एतराज़ करते हैं कि साहब मुशायरा तो उर्दू का है लेकिन बैनर उर्दू का नहीं बनेगा। तो मैं समझती हूँ कि हम ऐसे मुशायरे को भी बाइकाट करते हैं जहाँ हमें उर्दू का बैनर ना मिले और हम उर्दू का मुशायरा पढ़ें। तो ये हम सब की ज़िम्मेदारी बनती है कि अगर कहीं कहीं हमें, क्योंकि हमारी जो उर्दू ज़बान है वो किसी एक मज़हब की ज़बान नहीं है। तमाम ज़बानों के जो अच्छे अच्छे लफ्ज़ से उनसे चुन कर जो अच्छे लफ्ज़ों को लाया गया है वो एक उर्दू ज़बान बनी है। तो उर्दू ज़बान इसीलिए इतनी खूबसूरत है, जो मोहब्बतों की ज़बान है उसको आप कैसे मिटा सकते हैं। तो आप बैनर में अगर कोई नाम नहीं दे रहा है, महफ़िल मुशायरा तक नहीं लिख रहा है, तो ये शबीना अदीब के लिए भी बहुत अफसोस की बात है। और मैं कि जो अपने रोब से तुमने हमें खामोश किया, जो अपने रोब से तुमने हमें खामोश किया, क्या लहजा है, वाह। जो अपने रोब से, जो अपने रोब से तुमने हमें खामोश किया, तुम्हारी जीत तो है ये हमारी हार नहीं। जो अपने रोब से, जो अपने रोब क्या कहने, तुम्हारी जीत तो ये है, तुमने हमें खामोश किया, तुम्हारी जीत तो है ये हमारी हार नहीं, वाह, हमारी हार नहीं। तुम्हारी जीत तो है ये हमारी हार नहीं, हमारी हार नहीं। और यहाँ पे किस लिए तुम फूल लेके आए हो, यहाँ पे किस लिए तुम, यहाँ पे किस लिए तुम फूल लेके आए हो। अमीरे शहर की कोठी है ये मज़ार नहीं। सबूत ये है कि देखिए हमारे बीच ये मिस्र से बाला आई हैं और तमाम सारे लोग इंडिया के बाहर से मौजूद हैं। तो ये हम सब के लिए बेपनाह मसरत की बात है कि इतने खूबसूरत मुशायरे में आज हम सब शिरकत करेंगे। और हमारी शायरी जो हमेशा से कलकत्ता के लोग बड़ी दिलचस्पी से सुनते हैं और बड़ी दुआएं देते हैं, बड़ी मोहब्बतें मिलती हैं सरज़मीन से। तो बस मैं ये दुआ करती हूँ कि अल्लाह करे मैं कलकत्ता में बार बार आती रहूँ। और एक दुआ और करती हूँ कि अल्लाह कलकत्ता जैसा पूरा हिंदुस्तान हो जाए ताकि हमें कलकत्ता आने को भी मिलता रहे और ऐसी खूबसूरत महफिलों में। ज़्यादा खुशी की बात है, ऐसा कुछ नहीं है कि जनरल मुशायरे, चूँकि तरही मुशायरे अब बहुत कम हो गए हैं। और जहाँ तक मेरी अपनी
میں اپنی ایک بات ضرور عرض کرنا چاہتی ہوں. میرا جو قصبہ ہے وہ مکن پور ہے، اور ہمارے وہاں طرحی نشستیں آج بھی ہوتی ہیں، اللہ کا شکر ہے. تو مجھے تو بہت اچھے لگتے ہیں طرحی مشاعرے. کم سے کم تمام سارے شعراء سے ایک ہی زمین پہ کئی شعر سننے کو ملتے ہیں اپنے اپنے طریقے سے. لوگوں کے خیال آج آپ کو سننے کو ملیں گے. لیکن بس آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ لوگ بور مت ہوئیے گا، یہ مت سوچیے گا کہ لیجیے ہم ایک ہی زمین میں اتنے سارے شعر ابھی ان سے سنیں گے. وہ تو بہت اچھا لگے گا. آج کا مشاعرہ ایک نئی تاریخ رقم کرے گا. یہ کہ بنگال میں جو قدردان ہیں شاعری کے اور جس طرح سے نوازتے ہیں، ویسے تو پوری دنیا میں ماشاءاللہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے مجھ پر کہ مجھے سنا جاتا ہے، لیکن بنگال آنے کی اپنی ایک الگ بنگالی جو جادو ہوتا ہے وہ دیکھنے کو ملتا ہے. تو ہمیں بھی اس کی خوشی ہوتی ہے کہ ہم اپنے ان لوگوں کے بیچ میں آئیں جن کی بے پناہ محبتیں مجھے آج سے نہیں، تقریباً میں 25-30 سال سے کلکتہ کی سرزمین پر میری حاضری ہو رہی ہے. اور میں دعا کرتی ہوں کہ ایسے ہی کلکتہ والوں کی ہمیں محبتیں ملتی رہیں، مجھ میں بھی یہ ہمت بنی رہے تاکہ یہ ہمت مجھے کلکتہ سے ملے. کو تو ہم اتنا زیادہ مس کریں گے کیونکہ کرتے ہیں، ہر روز مس کرتے ہیں جب بھی ہم کہیں مشاعروں میں ہوتے ہیں. کیونکہ دیکھیے ان کی جو وہ ایسی شخصیت تھی کہ ان کی کوئی بھرپائی نہیں کر سکتا، دوسرا کوئی راحت اندوری پیدا نہیں ہو سکتا. اور میں سمجھتی ہوں کہ راحت اندوری کی شاعری مطلب راحت اندوری آج اس دنیا میں ضرور نہیں ہے، لیکن ان کے اشعار، ان کی شاعری، ان کی غزلیں ہمیشہ زندہ رہیں گی. اور یہی وجہ ہے کہ دیکھیے آج جب آپ شبینہ ادیب سے انٹرویو لے رہے ہیں تو راحت صاحب کا ذکر کر رہے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ راحت صاحب میں سمجھتی ہوں کبھی مر نہیں سکتے، کیونکہ ان کی یادیں آپ سب کے دلوں میں ہمیشہ زندہ رہیں گی اور آپ ان کی یادوں کو زندہ کرتے رہیں گے. دیکھیے ہم بہت بڑی بڑی کبھی باتیں تو کرتے ہیں لیکن عملی جامہ کم پہنا پاتے ہیں. تو یہ ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر ہم کسی مشاعرے میں جائیں تو تھوڑا سا احتجاج ہمیں یہ کرنا چاہیے. ہم بھی بہت سی جگہ دیکھتے ہیں، ہمیں بہت تکلیف ہوتی ہے کہ ہم اردو کا مشاعرہ تو پڑھتے ہیں اور کبھی کبھی ہمیں اردو کا ایک لفظ بھی بینر پہ نہیں ملتا لکھا ہوا. تو یہ ہمارے لیے بے پناہ افسوس کی بات ہوتی ہے کہ ہم اردو کی بات اگر اردو کا مشاعرہ کر رہے ہیں تو ہم صرف محفل مشاعرہ بھی ہم اردو میں نہیں لکھ سکتے ہیں. کبھی کبھی آج بہت افسوس ہوتا ہے بہت سی جگہوں پر لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ صاحب مشاعرہ تو اردو کا ہے لیکن بینر اردو کا نہیں بنے گا. تو میں سمجھتی ہوں کہ ہم ایسے مشاعرے کو بھی بائیکاٹ کرتے ہیں جہاں ہمیں اردو کا بینر نہ ملے اور ہم اردو کا مشاعرہ پڑھیں. تو یہ ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر کہیں ہمیں، کیونکہ ہماری جو اردو زبان ہے وہ کسی ایک مذہب کی زبان نہیں ہے، تمام زبانوں کے جو اچھے اچھے لفظ سے ان سے چن کر جو اچھے لفظوں کو لایا گیا ہے وہ ایک اردو زبان بنی ہے. تو اردو زبان اسی لیے اتنی خوبصورت ہے، جو محبتوں کی زبان ہے اس کو آپ کیسے مٹا سکتے ہیں؟ تو اب بینر میں اگر کوئی نام نہیں دے رہا ہے، محفل مشاعرہ تک نہیں لکھ رہا ہے، تو یہ شبینہ ادیب کے لیے بھی بہت افسوس کی بات ہے. اور میں سمجھتی ہوں شبینہ ادیب کو بھی اس مشاعرے میں نہیں جانا چاہیے جہاں اس طرح کی چیزیں سامنے آئیں کہ اردو کے نام پہ باتیں تو بہت بڑی بڑی ہو جائیں اور ہم اردو سے یہ بھی نہ کوشش کریں کہ ہم اردو لکھ بھی رہے ہیں، ہم نے جو شعر لکھا ہے وہ اردو میں لکھا بھی ہے کہ نہیں لکھا ہے. یہ بہت ساری چیزیں ہیں، اس میں صرف شبینہ ادیب کو ہی توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ وہ بھی ذمہ داران اس کے مطلب ذمہ دار ہیں ان سب چیزوں کے، جو باتیں تو کرتے ہیں لیکن وہ عملی جامہ نہیں پہنا پاتے. تو میں مطلب بڑے خلوص کے ساتھ ان سے یہ التجا کرتی ہوں کہ آئیے ہم سب اپنی زبان کو عملی جامہ پہنائیں. اور یہ محبتوں کی جو زبان ہے، جس طرح سے اس محفل کا انعقاد مغربی بنگال میں کلکتہ میں کیا گیا ہے، بہت سی جگہ اردو کے مشاعرے ہوتے ہیں، ایسے ہی مشاعرے ہوتے رہیں، آپ سب ہمیں ایسے ہی ملتے رہیں. اور میں اردو کے حوالے سے آپ نے ایک بات کہی تو میرا ایک گیت ہے، میں چاہتی ہوں کہ اس کے میں ایک بند سناتی ہوں. نہ مٹی تھی نہ مٹی ہے نہ مٹے گی اردو، چاہنے والوں کے ہونٹوں پہ رہے گی اردو. نہ مٹی تھی نہ مٹی ہے نہ مٹے گی اردو، جس طرح بھی رہے اس کو تو یہیں رہنا ہے. ہم کو اردو کے حریفوں سے یہی کہنا ہے، اپنی تہذیب کو سنسار میں رسوا نہ کرو، یعنی اردو کو مٹانے کا
इरादा ना करो, अपनी पगड़ी को उछाला नहीं जाता लोगों, घर से बेटी को निकाला नहीं जाता लोगों। ना मिटी थी ना मिटी है, ना मिटेगी उर्दू। एक इल्तिजा और करती हूँ कि हम अपने बच्चों को भी ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि उर्दू पढ़ाएं, और हमारी ख़वातीन जब उर्दू पढ़ेंगी तो वो उनका मुआशरा, उनके बच्चे, वो भी ये कोशिश करेंगे कि हम अपने घर के हर बच्चे को उर्दू की तालीम ज़रूर देंगे। चाहे एक मौलवी रखें अगर स्कूलों में नहीं पढ़ा पा रहे हैं, लेकिन उर्दू की तालीम ज़रूर हासिल करें। तो जब कही गई है ये बात, तो ये भी हकीकत है कि जो तरही मुशायरे होते हैं इसीलिए तरही मुशायरे किए जाते हैं ताकि अगर कुछ थोड़ा बहुत भी तुकबंदी करने वाले लोग हैं वो भी कोशिश करें, और जब वो कोशिश करेंगे तो फिर वो भी अच्छे शेर कहेंगे। और इसी तरह से जब तरही मुशायरे होंगे तो मैं समझती हूँ कि आज अगर बंगाल की सरजमीन पर ये तरही मुशायरा हो रहा है तो कल और एकेडमीज़ भी इस तरह की तरही मुशायरों को करना चाहिए, उन लोगों को भी। और ये मुशायरा तो मैं समझती हूँ, मेरे लिए तो भाई बहुत खुशी की बात है कि ये तरही मुशायरे में शबीना अदीब की अगर हाज़िरी हो रही है तो मैं अपने तौर पे बहुत खुशी का इज़हार करना चाहती हूँ इस वक्त। ऐसा कुछ नहीं है, मैंने बहुत से मुशायरे तरही पढ़े हैं, और मैंने आपसे कहा कि मैं जिस सरज़मीन से मेरा ताल्लुक़ है उस सरज़मीन पे आज भी हमारे वहाँ तरही नशिस्तें हुआ करती हैं। ये अलग बात है कि बड़े मुशायरे उतने नहीं होते हैं, छोटा कस्बा है मकनपुर, ज़िला कानपुर का ही कस्बा है, लेकिन आज भी हमारे यहाँ तरही मुशायरे होते हैं, तो मुझे अच्छा लगता है, खुशी।